बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुबैर रहमान। नाज़रीन, लाहौर में इस वक्त एक स्टोरी आप भी मुसलसल सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे हैं कि हमला बहू ने आशना के साथ मिलकर, भाई के साथ मिलकर मुबैना तौर पर सास को कत्ल करवा दिया। आपने बहुत सारे इंटरव्यूज़ इस हवाला से देखे भी हैं, सुने भी हैं। इस वक्त अनीला है जिसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। उनके भाई बाबर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। एक ऑडियो का मुसलसल जिक्र किया जा रहा है कि ये ऑडियो है प्रूफ के तौर पे। इस ऑडियो में है क्या, ये क्या प्रूफ है? तो कुछ सवालात थे जिनका जवाब लेना बाबर भाई से ज़रूरी था। तो आइए इनसे बात करते हैं और इस केस के हवाले से मज़ीद जानते हैं। पहले तो बाबर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे टाइम दिया। ऑडियो का जिक्र किया जा रहा है जी कि उसमें आपकी जो बहन है वो इन दोनों उस्मान के साथ और हमजा के साथ कोई कत्ल की प्लानिंग कर रही हैं या बात कर रही हैं। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? सर वो जो ऑडियो ना फेक है सर, क्योंकि देखिए उस ऑडियो में मैंने भी सुना है, ये जो हमजा है ना, हमजा ये कत्ल की बातें कर रहा है सर उसमें। वो जो अनीला है सर, वो उसमें तहज्जुद की नमाज की बातें कर रही है सर। आप उसे मुकम्मल देखें और मुकम्मल सुने, मुकम्मल देखें और मुकम्मल सुने, आपको खुद महसूस होगा कि ये एडिट की हुई है सारी। मतलब वो सारी एडिट है? जी सर, एडिट है वो। ठीक है। अच्छा, आपने मुझे बताया था ऑफ द रिकॉर्ड कि कुछ वीडियोस और कुछ ऑडियोज आपके पास भी प्रूफ के तौर पे मौजूद हैं जो आप पुलिस को देंगे या फिर इन्वेस्टिगेशन टीम को देंगे। उनमें क्या है ऐसा कुछ इन लोगों के खिलाफ या फिर आपकी जो बेगुनाही है उसको साबित करने के लिए? सर उसमें ये है कि नुमान एक स्टाम्प पेपर लेके आता, सादा एक स्टाम्प पेपर लेके आता है और नुमान उसमें ये कहता है कि आप इसमें गवाह हो, मैं आपको ये गवाह बना रहा हूँ। आपको कहता है या फिर अनीला को? अनीला को कहता है सर, मुझे नहीं। नुमान उसमें ये कहता है कि अनीला को आप तुम गवाह बन जाओ इसमें और मैं इन दोनों को सजा दिलवाऊंगा, तुम इस मौके की गवाह भी हो, शहादती भी बनोगी मेरे साथ। नुमान कहता है? नुमान कहता सर। और उसके बाद हमें पता चलता है जब वापस घर यहाँ पे पहुँच जाते हैं तो इस बंदे ने हमारे ऊपर ही FIR करवा दी थी। ठीक है। हमें पता चला कि 10 दिन आप लोग उनके साथ रहे हैं, फिर जो इस वाक़या की FIR है वो भी बड़ी लेट दर्ज करवाई गई है। मतलब ज़ाहिर बात है आपको भी इन्वॉल्व किया गया उस सारे मुद्दे के अंदर। ये लेट करवाने की असल रीज़न क्या है? और ये जो 10 दिन आपने गुजारे हैं, उन 10 दिनों के अंदर क्या ऐसा होता रहा है कि जिसकी वजह से ये सारा मामला लेट हुआ? सर 10 दिन हम वहीं पे रहे हैं। 10 दिनों में कोई ऐसी बात नहीं थी कि ये हमसे राब्ते में भी था, हम उससे मशवरे भी करता था कि भाई ये बताओ क्या करें, क्या ना करें, कैसे करें। जैसे ही हम दूसरी बात यह है कि उस घर के अंदर जब 10 दिन तक वहीं पे रहे हैं, हमजा और उस्मान ये दोनों मुलज़िम भी घर पे रहते थे। ठीक है, मुझे सर ये बताएं कि मैं अपनी सिस्टर को पहली बात तो वहाँ पे छोड़ता कैसे, और नुमान ने हमें खुद इजाज़त दी कि आप इसे घर ले जाएं। यहाँ पे ये महफूज भी नहीं है क्योंकि ये मौके की गवाह है, यहाँ पे ये महफूज भी नहीं है, तो बेहतर यही होगा कि आप इसको अपने घर ले जाएं। तो सर मैं वहाँ से लेके अपने घर वापस आ चुका हूँ यहाँ पे। और उसके बाद ये मुसलसल छोटी सिस्टर के साथ राब्ते में रहा है, मुझसे राब्ते में रहा है, मेरे साथ बातें भी करता रहा है। लेकिन हमें उसके बाद इसने थोड़ी देर के लिए मुझसे राब्ता मुनक़ता किया कि लेकिन छोटी सिस्टर के साथ इसका राब्ता रहा है। अच्छा, आपने ये भी बात की थी कि आप खुद इसको थाने में लेकर गए थे कि भाई इस केस की FIR दर्ज करवाओ? जिस तरह से मैं खुद लेके गया हूँ, लेकिन उस दिन गया हूँ जिस दिन फुफो को दफनाया ना, अनीस बीबी को जिस दिन दफनाया, उसी दिन उसी रात को मैं इसे थाने लेके गया हूँ। आपको खुद को पहले आइडिया हो चुका था, पता चल चुका था कि ये कत्ल है? नुमान को बाद में आइडिया हुआ इस सारे मामले का? नहीं सर, ये जब मुझे पता चला ना, ठीक चंद मिनट के बाद नुमान को हर चीज़ बता दी थी मैंने। कि फिर नुमान ने कहा जी मुझे आपकी बात के ऊपर यकीन नहीं है। मैंने कहा ठीक है। तो फिर ये हमें नुमान अपने एक अंकल के घर लेके गया, वहाँ पे जाके इसने कुरान पाक के ऊपर हलफ लिया है। नुमान ने मुझसे नहीं, अनीला से कुरान पाक के ऊपर हलफ लिया है और उसने कहा मुझे सच बताना। इसे जब सच बताया तो ये मान इस वजह से नहीं रहा था क्योंकि एक तो उसका था भाई, बेशक सोतेला था, इसके साथ होता ना सारा दिन, और दूसरा इसका बहनोई था। इसके ज़हन में ये बात आई कि शायद ये हमारे घर ख़राब करी, मेरी बहन के घर ख़राब करी, लेकिन वो सच में ही इसका बहनोई निकला। नाज़रीन, मैं एक बड़ा सख्त सवाल इनसे करने लगा हूँ। मैं आप लोगों से भी माजरत चाहता हूँ, इस सवाल के लिए मैं आपसे भी माजरत चाहता हूँ। मुझे कोई हक़ नहीं है कि मैं ऐसा कोई भी सवाल करूँ, लेकिन चूँकि आप लोगों के ऊपर इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, आपकी बहन के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, तल्लुकात का मुसलसल जिक्र किया जा रहा है कि आपकी जो बहन है उनका और उस्मान का, क्या कहेंगे इस हवाले से? आपको लगा है या फिर आप अपनी बेगुनाही में क्या कहना चाहते हैं? सर मैं बेगुनाही में यही बताऊंगा कि इनका आपस में कोई ऐसा मरासम नहीं था, कोई तलक नहीं था।
یہ دوران تفتیش عثمان اور حمزہ دونوں نے اس چیز کا اعتراف بھی کیا ہے. عثمان نے بھی اعتراف کیا کیونکہ اس کے نام کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. جی اور عثمان نے کلمہ پڑھ کے قسم کھائی ہے کہ یہ میری چھوٹی بہنوں جیسی ہے, میرا اس کے ساتھ کوئی ایسا تعلق نہیں ہے, عثمان نے اور حمزہ نے بھی. اور دوران تفتیش یہ جو آئیو صاحب ہے رانا صاحب نے بھی یہ کل بتایا ہے کہ ان کا آپس میں ایسا کوئی تعلق نہیں تھا. اچھا, انویسٹیگیشن آفیسر جو ہے انہوں نے خود یہ بات کی ہے جی کہ ان کی تفتیش میں ایسی کوئی چیز ثابت نہیں ہے. سر ایسا کوئی کیس آتا ہے, زیادہ تر ہم نے دیکھا ہے کہ پیسوں کا چکر ہوتا ہے, کوئی جائیداد کا چکر ہوتا ہے, تو کیا معاملہ ہے کیا پورا کچھ آپ کو سمجھ آیا؟ سر مجھے تو سمجھ صرف یہی آئی کہ اس سارے معاملے کے پیچھے جو ہے نا اصل ملزم ہے اس کا نام ہے شاہد. یہ شاہد کون ہے؟ یہ شاہد جو ہے نا سر, یہ اس کا باپ ہے موجودہ نعمان کا, اور اختر کا بہنوئی ہے, یہ سوتیلا بہنوئی ہے. کیونکہ دیکھیں شاہد نے آج تک 12-13 سال ہو گئے ہیں سر اس کی شادی کو, شاہد صاحب کی انیس بی بی کے ساتھ. آج تک ان کے پاس نکاح نامہ نہیں ہے. وہ شاہد یہ کہتا ہے کہ میں نے شادی کی ہے, نکاح نہیں کیا, صرف شادی کی ہے, نکاح میں نے نہیں کیا ان سے. اور سر دوسری بات یہ ہے کہ انیس بی بی جو ہے نا ہماری پپو, وہ بیسکلی ایک ایجنٹ تھی, اور شاہد ابھی ینگ ہے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شاہد تیسری شادی کرنا چاہتا ہو, ان سے تنگ آ چکا ہو. اچھا, آپ نے ذکر کیا تھا کہ نعمان پہلے سے شادی شدہ تھا اور اس نے بتایا نہیں تھا. آف دی ریکارڈ جب ہماری اس سے بات ہوئی تھی تو اس نے کہا کہ میں نے انیلا کو شروع میں ہی بتا دیا تھا کہ میری شادی ہو چکی ہے. اس میں کتنی سچائی ہے؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے بتایا ہی نہیں تھا میں شادی شدہ ہے. حاشا للہ, خدا شہاد ہے, ہمیں اس نے کسی نے بھی نیچے گھر میں نہیں بتایا. یہ دیکھیں سر, انہوں نے 1 ماہ پہلے آ کے نکاح کیا کہ جی ہمیں پیسے لینے ہیں وابڈا والوں کی طرف سے, ہمیں 2 لاکھ روپیہ ملے گا تو ہم نے شادی پہ لگانا ہے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. انہوں نے 1 ماہ پہلے نکاح کیا, اور جب نکاح خواہ کو لے کے وہ بھی اپنا لے کے آئے ہیں کہ یہ وابڈا والوں کی طرف سے نکاح خواہ آیا ہمارے پاس. اور ہم نے کہا تھا کہ نہیں, نکاح خواہ ہمارا ہوگا, ہمیشہ لڑکی والوں کی طرف سے ہی نکاح خواہ تھا, لیکن یہ اپنا نکاح خواہ لے کے آئے تھے تاکہ آپ لوگوں کو شک نہ ہو. شک نہ ہو سر. انہوں نے ہمارے سامنے صرف سائن انگوٹھے کروائے ہیں جہاں پہ طلاق یافتہ لکھا ہوتا ہے یا لکھا غیر شادی شدہ لکھا ہوتا ہے. انہوں نے وہ خانہ چھوڑ دیا تھا سر وہاں پہ. اگر میرٹ پہ ظاہری بات ہے تفتیش ہو رہی ہے, ہماری معاشرہ پولیس اب پہلے والی نہیں رہی, اب میچور لوگ ہیں, پڑھے لکھے آ رہے ہیں, میرٹ پہ کام کرتے ہیں. اگر اس میں آپ کی بہن کہیں پہ قصوروار ثابت ہوتی ہے تو کیا آپ لوگ سزا کے لیے تیار ہیں؟ میرٹ ہونا چاہیے, سزا ملنی چاہیے؟ سر ہم خود چاہتے ہیں میرٹ ہونا چاہیے, کیونکہ وہ ہماری پھپھو تھی, ہماری ماں تھی, ہمارا خون تھا. تو ظاہری بات ہے ہم خود چاہتے ہیں کہ میرٹ ہو, چاہے اس میں کوئی بھی ملزم ہو, سزا ملنی چاہیے سر. ناظرین, یہ تھے بابر صاحب جن کی بہن کے اوپر الزامات لگائے جا رہے تھے. ان کے بھائی ہیں, ان کے اوپر بھی مختلف قسم کے الزامات لگائے گئے ہیں. تو یہ خود چاہتے ہیں کہ جو قتل ہونے والی تھی وہ ان کی پھپھو تھیں, اور یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کا جو اصل قاتل ہے اسے نشان عبرت بنایا جائے, اسے سامنے لے کر آیا جائے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. تو بہرحال ابھی تک یہ پولیس کی جتنی بھی انویسٹیگیشن ہوئی ہے اس سے مکمل طور پہ مطمئن نظر آتے ہیں. آپ نے پہلے ایک سائڈ کے انٹرویو سنے ہیں, اب دوسری سائڈ کا یہ رخ ہے جسے لے کر آپ لوگوں کے سامنے لانا انتہائی ضروری ہے. اس وقت جو ان کی کیفیت ہے, یا پھر جو گھر کے حالات ہیں, یا پھر جو گھر میں رہنے والے مکین ہیں, ان کے دلوں پہ جو گزر ہے, آپ یقین کریں, ہم چونکہ یہاں موقع پہ آئے ہیں, ہم نے دیکھا ہے, تو وہ والی فیلنگ, وہ والی تکلیف, یا پھر وہ چیزیں ہم شاید اس طریقے سے ایکسپلین نہ کر پائیں. کہ یہ باہر نکلتے ہیں تو ان کے اوپر انگلیاں اٹھتی ہیں, لوگ طرح طرح کے سوالات کرتے ہیں. تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ پولیس تفتیش میں مزید کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. اللہ حافظ.